अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं मिस्टर इमू और आज हम लेकर आए आपके लिए इस्लामिक नॉलेज चैनल से कारून। नाज़रीन, दुनिया की तारीखों में कई लोग ऐसे गुजरे हैं, बल्कि कई बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिनकी दौलत मालो ज़र का कोई अंदाजा नहीं लगा सकता। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे एक अनोखा अमीर तरीन इंसान था। तो जी हाँ नाज़रीन, हम बात करते हैं कारून की। नाज़रीन, कारून एक ऐसा बादशाह था जिसकी 70 ऊँटों पर खाली खजाने की चाबियां चला करती थी, बल्कि अल्लाह सुब्हानो तआला ने कुरान मजीद में इसके बारे में इरशाद फरमाया है। और हाँ नाज़रीन, कारून किसकी उम्मत में था तो देखेंगे हम इस वीडियो में। इस वीडियो का ओरिजिनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं नाज़रीन बिना किसी देरी के। दुनिया की तारीख में ऐसे बहुत से इंसान और बादशाह गुजरे हैं कि जिनके पास इतनी मौलत दौलत थी कि जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताएंगे जो दुनिया का सबसे अनोखा और अमीर तरीन इंसान था, जिसकी दौलत का आज तक कोई मुकाबला नहीं कर सका। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक में कारून नामी एक शख्स का जिक्र मिलता है कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार मालो दौलत और बेशुमार खजानों से नवाजा था। इसके पास कितना खजाना था, इसका अंदाजा इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि अगर आज के इस दौर में पूरी दुनिया के मालो दौलत और तमाम तर ममालिक के पैसों को जमा किया जाए और उसका मुआवजा किया जाए कारून के खजाने के साथ, तो पूरी दुनिया का मालो दौलत और खजाने कारून के खजाने का एक मामूली सा हिस्सा बनते हैं। बल्कि कारून के पास इससे भी कहीं ज्यादा मालो दौलत और कहीं ज्यादा खजाने थे। यार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कारून कौन था और इसके पास इतना खजाना कहां से आया। और जब अल्लाह तबारक व तआला ने कारून को इस कदर नेमतों से नवाजा था, इसके बावजूद कारून ने ऐसा कौन सा गुनाह किया कि अल्लाह तबारक व तआला ने कारून को इसके खजाने समेत जमीन के अंदर धंसा दिया। प्यार दोस्तों, इस ईमान अफरोज और इबरतनाक वाक़े को सुनने के लिए आपसे हमारी ये गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यार दोस्तों, कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का चच्चा जात भाई था और ये हुस्न जमाल में भी बेमिसाल था। अल्लाह तबारक व तआला ने इसको बहुत सारे हुस्न से नवाजा था और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की सोबत में बैठने की वजह से ये तौरात का भी बहुत बड़ा आलिम था। इसके अंदर ये खूबी भी थी कि ये बहुत बाइखलाक और मिलनसार इंसान था। प्यार दोस्तों, जैसे बहुत सारे इंसान मालो दौलत के आते ही एकदम से बदल जाते हैं, ऐसे ही कारून बेशुमार मालो दौलत के आते ही एकदम से बदल गया और अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का बहुत बड़ा दुश्मन बन गया। प्यार दोस्तों, इसके पास इस कदर खजाना था और अल्लाह तबारक व तआला ने इसको इस कदर मालो दौलत से नवाजा था कि 70 ऊंट सिर्फ इसके खजाने की चाबियां लेकर चला करते थे। प्यार दोस्तों, जरा इस बात का अंदाजा लगाएं कि जिसके खजाने की चाबियां 70 ऊंट लेकर चला करते थे, उसका खजाना कितना बड़ा और कितना वसी होगा। प्यार दोस्तों, बात करते हैं कि कारून के पास इतना खजाना कहां से आया और ये इस कदर अमीर कैसे हुआ। इसके मुतालिक मुख्तलिफ रिवायात मिलती हैं। एक रिवायत के मुताबिक कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की सोबत में बैठा करता था और वहां से इसने इल्म कीमियाई हासिल किया, जिसकी मदद से ये लोहे और मिट्टी को सोना बनाने में कामयाब हो गया और इस तरह ये सोना बना बनाकर दुनिया का अमीर तरीन शख्स बन गया। और एक दूसरी रिवायत के मुताबिक कारून लोगों को सूद पर माल दिया करता था, जिसके बदले में ये लोगों से 2 गुना वसूल किया करता था। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता वक्त यूं ही गुजरता गया और ये मिस्र की तारीख का अमीर तरीन शख्स बन गया। इधर जब अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ ज़कात का हुक्म नाज़िल फरमाया, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कारून को ज़कात देने का कहा। पहले तो कारून ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने इस बात का अहद कर लिया कि वो अपने माल का 1000वां हिस्सा ज़कात दिया करेगा। लेकिन जब कारून ने ज़कात का हिसाब लगाया तो ये उसके माल में से एक बहुत बड़ी रकम बनती थी। ये देखकर कारून पर एकदम से लालच और कंजूसी का भूत सवार हो गया और इसने अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म मानने से इनकार कर दिया। और ना सिर्फ खुद इसने ज़कात देने से इनकार किया, बल्कि बनी इसराइल के लोगों को भी बहकाने लगा और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ भड़काने लगा और बनी इसराइल के लोगों को ये कहने लगा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ज़कात के नाम पर तुम लोगों के माल पर कब्जा करना चाहते हैं और तुम्हारा माल हथियाना चाहते हैं। इस तरह इस बदबख्त ने बनी इसराइल के लोगों को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि इस बदबख्त ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से लोगों को दूर करने के लिए ये चाल भी चली कि इसने एक औरत को बहुत ज्यादा मालो दौलत देकर इस बात पर आमादा किया कि वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर बदकारी का इल्जाम लगाए, ताकि लोग माअज़ल्लाह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से दूर हो जाएं और उनसे नफरत करने लगें। चुनाचे एक दिन ऐसा हुआ कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक मकाम पर खड़े होकर खिताब फरमा रहे थे कि इसी दौरान कारून ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को टोका और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से ये कहने लगा कि आपने फलां औरत से बदकारी की है। ये बात सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाने लगे कि उस औरत को मेरे सामने लाओ। चुनाचे उस औरत को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया गया तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस औरत से फरमाने लगे कि ए औरत, तुझे उस पाक जात की कसम
کہ جس نے بنی اسرائیل والوں کو فرعون سے نجات عطا فرمائی اور سمندر میں سے بنی اسرائیل کے لیے 2 راستے نکالے اور بنی اسرائیل والوں کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائی، سچ سچ بتاؤ کہ ماجرا کیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ بات سن کر وہ عورت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جلال کی وجہ سے کانپنے لگی اور اس عورت نے بڑے مجمع میں قارون کے سامنے اس بات کا اقرار کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کرنے لگی کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی، قارون نے مجھے بہت زیادہ مال و دولت دے کر اس بات پر آمادہ کیا ہے کہ میں آپ پر زنا کی تہمت لگاؤں۔ اس عورت کی یہ بات سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے اور آپ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ شکر کے لیے گر گئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا مانگنے لگے کہ یا رب العالمین قارون پر اپنا قہر و غضب نازل فرما۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بڑے مجمع میں یہ اعلان کیا کہ بنی اسرائیل میں سے جو کوئی بھی قارون کا ساتھی ہے وہ قارون کے ساتھ ہو جائے اور جو میرا ساتھی ہے وہ میرے ساتھ ہو جائے۔ چنانچہ اس وقت 2 افراد کے علاوہ باقی تمام لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہو گئے، صرف 2 افراد ایسے تھے جو قارون کے ساتھ کھڑے رہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا کہ اے زمین تو اس بدبخت کو پکڑ لے، تو اس وقت زمین نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے قارون کو گھٹنوں تک زمین کے اندر دنسا دیا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو دوبارہ یہی حکم ارشاد فرمایا تو اس وقت قارون کمر تک زمین کے اندر دھنس گیا۔ یہ منظر دیکھ کر قارون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے رونے لگا اور التجائیں کرنے لگا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی رشتہ داری کے واسطے دینے لگا، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کی طرف کوئی توجہ نہیں فرمائی، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قارون کو مکمل طور پر زمین کے اندر دنسا دیا۔ اس وقت وہ 2 آدمی جو قارون کے ساتھ کھڑے تھے وہ تمام لوگوں کے سامنے یہ کہنے لگے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کو زمین کے اندر اسی لیے دنسایا ہے تاکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام قارون کے خزانوں پر قبضہ کر سکیں اور قارون کے تمام مال و دولت کو اپنا بنا سکیں۔ ان کی یہ بات سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پھر دعا کی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ عرض کرنے لگے کہ یا رب العالمین قارون کا تمام خزانہ اور قارون کا مکان بھی زمین کے اندر دنسا دیا جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ دعا بھی قبول فرمائی اور قارون کا مکان اور قارون کے تمام تر خزانے زمین کے اندر دنسا دیے گئے۔ اس طرح قارون کا غرور و تکبر اور اس کا مال و دولت زمین کے اندر دنسا دیا گیا، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور جو لوگ بخل کرتے ہیں اس چیز میں جو انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل سے دی، ہرگز وہ اسے اپنے لیے اچھا نہ سمجھے بلکہ وہ ان کے لیے برا ہے۔ ان قریب وہ جس میں بخل کیا کرتے تھے وہ قیامت کے دن ان کے گلے کا توق ہوگا، اور اللہ ہی زمین و آسمان کے خزانوں کا وارث ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر بات سے خبردار ہے۔ پیارے دوستو، اس طرح وہ قارون جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کی نعمت اور خزانوں سے نوازا تھا، لیکن وہ مال و دولت کے غرور و تکبر میں آ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نافرمان ہو گیا۔ پیارے دوستو، اس طرح قارون نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ماننے سے انکار کیا اور زکوٰۃ دینے کا منکر ہو گیا۔ تو ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ تو ناظرین، قارون حضرت موسیٰ علیہ السلام کا چچیرا بھائی تھا، یا ناظرین جملہ بدل کے کہوں تو ایک طرف شیطان تھا اور ایک طرف رحمان تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ کی پکڑ بے شک بہت مضبوط ہے، وہ کسی غریب یا کسی امیر کو نہیں دیکھتی۔ تو ناظرین، امید کرتے ہیں قارون کا واقعہ آپ کو بہت ہی پسند آیا ہوگا۔ اگر ہمارا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا اور ہو سکے تو دوستوں میں آگے شیئر کرنا۔ تو جب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔